अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साथियों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे होंगे ना 46,300 पे जा रही है इस वक्त मार्केट। और अगर KSE 100 46,200 के ऊपर आज शाम को 3 साढ़े 3 बंद होती है तो फिर ये ऊपर लेके जाएंगे, क्योंकि पूरा वीक मौजूद है। थोड़ा सा गेम प्ले करना चाहते हैं। मार्केट ऊपर है या नहीं है इसका तो अलग 46,200 से है, लेकिन इसके बाद फिर 47,000 से 150 पॉइंट नीचे भी बहुत प्रॉब्लम्स हैं। बहरहाल जो होगा वो आप भी देखेंगे, मैं भी देखूंगा। ये सब वेरिएबल है, सब एक बारीकी छोटी मोटी महसूस करने की है। अगर आप देखें तो IDYM 20 रुपये प्लस कर गया। मैंने इसकी बाइंग 300 के ऊपर बोली हुई थी। जिन लोगों ने लिया उनको देखना चाहिए कि अगर ये ज़रूरी नहीं है कि ये यकमुश्त आगे जाएगा, आगे FATF का मसला भी है। और अगर आपने 2000 लिया है तो उसमें से 20 रुपये ऊपर जिसने सेल कर दिया उसको बेनिफिट मिलेगा। वो वापस 310 पे फिर बाय कर सकता है। 309 भी मैंने देखा है। तो जो मिलता है उसको ग्रैब करना चाहिए। वो कहते हैं ना, वन इन द हैंड वन इन द बुश। तो अगर आप ये छोटी छोटी बातें इस वक्त, क्योंकि आप अपने जहन में अगर रखेंगे कि आगे FATF का हर्डल, बैरियर, रुकावट, प्रॉब्लम, बजट के प्रॉब्लम्स हैं, अगर आप इसको सोचें तो इस वक्त जो मिलता है वो तो लें, लेकिन पीछे कुछ ना कुछ बैलेंस रखें। जैसे बीफो के साथ हुआ कि बीफो 120 से चला, 131 पे बंद हुआ एक दिन, दूसरे दिन 142 कर गया। तो जिन लोगों ने 142 पे 50% 60% भेज दिया था उनको दोबारा 120 पे मिल गया। अब 120 पे जिन लोगों को मैंने कहा बाय कर लें, उन्होंने बाय किया, उनको बेनिफिट मिला, क्योंकि फिर दोबारा 131-9-10 रुपए ऊपर डाल गया। आज बिफो अगर मूव नहीं किया तो इट्स स्टार्ट ऑफ द वीक, यू विल सी बिफो फिर वही करेगा जो इसने लास्ट टाइम किया। अगर एक दिन नहीं करेगा तो दूसरे दिन करेगा। आज हमारा स्क्रिप्ट है खैबर टोबैको कंपनी लिमिटेड KHTC, जिसका रेट आज का 362 है। लेकिन इससे पहले मैं एक चीज़ डिस्कस करना चाहता हूँ जो कि पाकिस्तान में एक किस्म का बैन है, उसके ऊपर हम लोग बेखबरी में रह जाएंगे। दुनिया 50 साल हमसे आगे है। हम इसको ऐसे कह लें कि हम 50 साल पीछे हैं। हमारी गवर्नमेंट ने बिटकॉइन को बैन लगाया हुआ है, हालांकि पाकिस्तान का लोन इसी बिटकॉइन से उतर सकता था। ये मैं नहीं और भी कई लोगों ने यूट्यूब पे क्लेम किया। बहुत बड़े बड़े एंकर्स, 2-3 एंकर्स ने बोला है। बिटकॉइन कोई 2-3 साल पहले बमुश्किल 2-3 हज़ार पे मैंने देखा था, 2-3 हज़ार $US पे। इसने 63,000 लगा दिया, 63,000 USD फॉर 1 बिटकॉइन। आप इसको देखें कि ये कितने फोल्ड, कितने परसेंट इंक्रीमेंट है फ्रॉम 2000 टू 63,000। अब रिसेंटली क्या हुआ है कि हम लोग ईद के सिलसिले में इधर बिजी हैं। हमारा मीडिया टोटली अजीब व गरीब हरकतें कर रहा है। ना वो इंटरनेशनल अफेयर बोलता है, ना उनको इंटरनेशनल बिजनेस का कोई उनका लेना देना है,
نہ ان کو کوئی تعلق ہے کہ دنیا کی باقی سٹاک مارکیٹس کہاں جا رہی ہیں، کیا ہو رہا ہے، کہاں پلس مائنس ہو رہی ہے، ان کو کوئی نہیں، ان کو صرف مریم نواز کی پڑی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ عید کے دنوں میں ہم نے 15 تاریخ کو عید منائی، 14 مئی کو عید سعودیہ میں تھی۔ یہ جو غزہ کا ایشو ہے، اٹ سٹارٹڈ آن 12 مئی، یعنی کہ عید سے 2 دن پہلے انہوں نے مغرب کی نماز کے بعد ہلہ بول دیا پولیس نے نمازیوں پہ۔ اس سارے ایشو کو آپ ایسے کہہ لیں کہ وہ اوور ماسک کر رہے تھے جو انہوں نے بٹ کوائن کے سلسلے میں کارروائی ڈالی۔ سب سے زیادہ پہلا دن جب 60,000 یا 59,000 US ڈالر پہ بٹ کوائن تھا، سب سے زیادہ جو سیلنگ کی ہے وہ اس دنیا کے امیر ترین آدمی بل گیٹس نے کیا۔ بل گیٹس نے ہزاروں نہیں، ہزاروں سے زیادہ بٹ کوائن یکمشت ایک ہی دن میں سیل کر دیے۔ کسی کو پاکستان میں یہاں خبر نہیں ہے، یہاں کسی سے پوچھو بٹ کوائن کیا ہے، اور سانو نہیں پتا، اور سانو نہیں پتا تو پھر نہیں پتا تو پھر بیٹھے رہو۔ ادھر جو دنیا کے سکرینز پہ غزہ کا شور شرابہ ڈلا ہوا ہے، ادھر بٹ کوائن کی کارروائی ڈل رہی ہے۔ 12 مئی کو مغرب کے بعد اگر غزہ کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو بٹ کوائن 15 تاریخ کو جو عید والا دن، عید سے اگلا دن جو ہم لوگ ٹی وی سے ٹوٹلی چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں سب لوگ، تو بٹ کوائن 59,000 سے فرسٹ ٹائم منیمم لو لگا۔ وہاں منیمم ہوتا تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ بہت نیچے گر جائے تو اس کو منیمم ہی کہتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ چائنا ہم سے زیادہ سمجھدار ہے، ان کا فارن منسٹر زیادہ سیانہ ہے، ہم لوگ بس ایسا ہی ہیں۔ ہم مسلمانوں کی ہسٹری میں عجیب و غریب کام ہوئے ہیں، کبھی موقع بنا۔ ایک باری تو میں نے ذکر کیا تھا کہ جتنے بدو عرب سب نے غداری کی اور عثمانیہ کی اتنی بڑی سلطنت کو ختم کرا دیا اور وہاں بٹھا دیا لبرل مغرب کا بندہ ترکی میں۔ یہ سب ہم 100 سال کے اس انگریزوں کے معاہدے میں ترکی پھنسا ہوا ہے۔ 1-2 سال بعد وہ اس سے نکلے گا، وہ اس کو انگریز گورا، صرف انگریز انگلینڈ کا گورا نہیں ہے، یہ اسپین کے گورے بھی اور یورپ کے گورے، فرانس کو کم نہیں ہے، یہ اگلے 100 سال کی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں۔ ہم لوگ ہیں کہ ہم اپنے فروئی مسائل کے اوپر میں پھنسے ہوئے ہیں، چھوٹی چھوٹی باریکی کہ وضو ایسے نہیں کیا، وضو ایسے نہیں کیا، وضو کہ یہ ہے، یہ باطل ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا۔ ایون بہت سارے ہم لوگ چھوٹی باریکی کو لے کے ہم ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے۔ چائنا نے مہینہ پہلے 2 مئی آف دس منتھ اس نے اپنے ملک میں بٹ کوائن بین کر دیا۔ یہ چیزیں ہم لوگوں تک نہ ہمارے میڈیا سے آتی ہیں، کچھ نہیں آئے گا ہمارے پاس۔ اگر آپ کو سرچ کرنا ہے تو بہت سارے مختلف چینل سے آپ کو سننا ہوگا، وہی بات 2-3 چینل بولیں گے تو وہ سچی ہے، ورنہ پھر وہی بات ہے نا کہ ایک چینل بول رہا ہے تو وہ ایسے بھی بولتے رہتے ہیں۔ اب چائنا نے بٹ کوائن کو اپنے ملک میں بین کیا اور یوان کو انہوں نے 5 ماہ پہلے سے اڈاپٹ کر دیا، بہانہ کووڈ کا، لیکن وہ اپنے یوان ڈیجیٹل کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ 63,000 جس نے ہائی لگایا تھا بٹ کوائن نے، وہ 59
थाउजेंड से गिरता हुआ इस वक्त 32,000 यूएस डॉलर पे है और डेली थोड़ी बहुत गिरावट शो कर रहा है। अब जिन लोगों को खबर ही कोई नहीं कि इसका क्या तल्लक है, इसका तल्लक क्या होगा, नैस्डैक पे क्या होगा, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पे क्या होगा, जापानीज स्टॉक एक्सचेंज पे क्या होगा, क्योंकि प्रिंसिपली इसका तल्लक स्टॉक एक्सचेंज से भी है, क्योंकि वहां से पैसा निकला वो स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट होगा। जब इन्वेस्ट होगा तो मार्केट नीचे जाती है। अब हम असल अपने स्क्रिप्ट की तरफ आ जाते हैं ताकि हम उन लोगों की फरमाइश भी पूरी करें कि वीडियो छोटी बनाएं, जल्दी मुकाएं। तो खैबर टोबैको कंपनी लिमिटेड, जिन साहब ने 1 2 3 लोगों ने कहा, तो मैं इसको देखा। मुझे शुरू में तो ये अच्छा लगा। ईयर 2015-16, ये जुलाई टू जून 30 तक इसका फाइनेंशियल ईयर है। 2015-16 में फोर्थ क्वार्टर में इसने 86 रुपये दिए। 84 इसका अर्निंग पर शेयर था। अर्निंग पर शेयर इज वेरी गुड। 2016-17 में इसने 4 रुपये दिए। फोर्थ क्वार्टर में दिए 10 रुपये। अर्निंग पर शेयर 57 रुपये, 57 रुपीज। 2017 में इसने बेहतरीन गिव अप लोगों को दिया। 2017-18 में फोर्थ क्वार्टर में इसने 33 रुपये दिए कैश। अर्निंग पर शेयर 158 था। 158 की वजह से इसने 10 दिन के बाद ही, अपने पहले डिविडेंड की अनाउंसमेंट के 10 दिन बाद ही इसने 300% बोनस शेयर दिए। अब जिसके पास को खैबर टोबैको था उसको 300% बोनस शेयर मिल गए, बल्ले बल्ले होगी उसकी। आप 2018-19 में देखें तो फिर इसने कोविड की वजह से या वॉट एवर द केस में भी, मुझे तो बज़ाहिर कोविड नजर आया, क्योंकि काम काज कम हुए। कुछ लोगों को इफेक्ट पड़ता, कुछ लोगों को नहीं पड़ता, क्योंकि ये जो खैबर टोबैको कंपनी है इसने लॉस शो किया 2019-20 में और 2018-19 में लॉस शो किया। अब लॉस कितना है? 8 रुपये तक का लॉस शो किया। 2021 में 2021 में इसने कोई डिविडेंड नहीं दिया। थर्ड क्वार्टर 6 रुपये लॉस शो किया। अब ये है कि बज़ाहिर 6 रुपये लॉस एज कंपेयर टू 8 रुपये लॉस तो कम है, लेकिन क्योंकि हम इसी जगह पे खड़े हैं कि इसका रेट तो कम नहीं है। 362 आज का रेट है। रेट तो इसका कम नहीं है, कम हुआ नहीं, वजह नहीं समझ आती। मैंने ब्रोकर को कॉल किया तो वो कहता है कि जी इसका जो 2018 और 19 में देखें तो इसने लॉस के बावजूद डिविडेंड दिया। अब ये उसको एग्जाम्पल ये बना रहा है कि 2018-19 में इसने 8.5 रुपये डिविडेंड दिया, इवन इसका लॉस था। अब भी अगर फोर्थ क्वार्टर में लॉस शो करता है तो अगर ये डिविडेंड देता है तो ये उसी की वजह होगी कि रेट नीचे गिरा नहीं है, क्योंकि कंपनी की जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो खासी बड़ी हैं, वसी हैं। मैं बहरहाल इसमें रिस्क देखता हूँ, मुझे रिस्क नज़र आता है। मैं इसको अभी इस रेट पे बाइंग नहीं कहता। जो दुनिया के राज हैं वो सब रब को, अल्लाह ताला को मालूम है। अगर आगे गिरावट है तो गिरावट के वक्त पे इसको वॉच करें। 2020-21 में इसने 145 लो लगाया। अगर आपको 150 से नीचे मिलता हो तो ज़रूर लें। मैं फिर रेकमेंड करूंगा 362 पे, मैं नहीं कहूँगा कि आप लें। ये इसने हाई 494 लगाया 2020-21 में।
آپ اس کو ایسے کہہ لیں کہ 142 اس نے 2019 میں بھی لو لگایا. سو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو آج کا ریٹ ہے 362، یہ انفلیٹڈ ریٹ ہے. جو انویسٹر ہے اس کو اٹھا کے رکھنا چاہتا ہے تاکہ وہ چاہتا ہے کہ لوگ یہاں پہ بائی کریں پھر وہ نیچے لے جائے. سو آپ اپنا فوکس یہیں پہ رکھیں کہ مجھے وہ 150 پہ ملے گا تو میں لوں گا، نہیں لوں گا نہ صحیح. خیبر ٹوبیکو اس میں کوئی خاص اتنی کوئی اٹریکشن نہیں ہے، لیکن یہ آپ اگلا فکر ابھی سوچ لیں کہ اس نے ہائی 494 تو لگایا، لیکن 2018 میں اس نے 1743 لگایا. آپ اس میں بے انتہا کیپٹل گین لے سکتے ہیں اگر 47,000 سے مارکیٹ اوپر گئی. یہ بھی آپ ایک اہم امپورٹنٹ فیکٹر ہے. میں بہرحال اس کو ریکمنڈ کروں گا بائی لیس دین 150، کیونکہ 19 میں بھی اس نے لو لگایا لیس دین 50، 20 میں بھی اس نے لیس دین 150 لگایا. باقی کوئی اگر صاحب بائی کرتے ہیں 2000 شیئر ایٹ 155 تو 3,10,000 کی انیشیل انویسٹمنٹ ہو گئی. سیل کرتے ہیں 2000 شیئر ایٹ 480 کیونکہ 494 اس نے ہائی لگایا. میں 480 پہ کوئی بھی ذی شعور اس کو بیچ سکتا ہے. 9,60,000 ٹوٹل کیش آئے گا. ٹوٹل کیش میں سے جو گراس پروفٹ ہے وہ 6,50,000 کا ہے. اگر 6,50,000 میں سے 50,000 آپ نکال دیں فار کیپٹل گین ٹیکس تو آپ کو 6,00,000 پیچھے بچتا ہے. یہ اچھا کیپٹل گین ہے. آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرپشن دیں اور لوگوں کو فارورڈ کریں. اور میں تو چاہوں گا کہ آپ اپنی فیس بک پہ میری اس ویڈیو کو شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ. رب رکھا.